सर एक्चुअली आई वांट टू लिसन दिस क्योंकि ये इतनी बड़ी माइट होने के बावजूद जो एक वो छोटी सी चीज़ है जिसको वो क्रैक नहीं कर पा रहा, वो उनका हिडन जो सिस्टम है डिफेंस का इक्विपमेंट बनाने का, और जो उसके नीचे अंडर द ग्राउंड मोबिलिटी है ना उनकी, एक जगह से स्ट्राइक करना फिर दूसरी जगह पे जाके करना। सर ये जो 3 ऑप्शंस हैं अभी मैंने इंट्रो में भी आपके सामने रखे और पूरी दुनिया इस पे डिस्कस भी कर रही है कि क्या कर सकते हैं प्रेसिडेंट ट्रम्प या अमेरिका। उन 3 चॉइसेस कंटिन्यू रखें, पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर पे चले जाएं, दूसरा इन्वेड कर दें। अब 50,000 के करीब सुनने में आ रहा है कि उनके सोल्जर्स भी रेडी बैठे हुए हैं, किसी भी टाइम ऑर्डर आ जाएगा, खर्ज आइलैंड पे जाके लैंड कर जाएंगे, वो टेक ओवर कर लेंगे। लेकिन इतनी बड़ी, जिस तरह अभी आपने बताया, रगेड टेरन लैंड है, पहाड़ हैं, मेरा ख्याल है कि 1.5 लाख फौजी भी आ जाएं तो शायद 2 लाख भी आ जाएं, 5 लाख भी आ जाएं तो बहुत मुश्किल है। तीसरा ऑप्शन कि जी एक न्यूक्लियर 2-3 जगहों पे फेंकें और रिजल्ट्स लें और उसके बाद कहानी ख़त्म। बट वो न्यूक्लियर रेडिएशंस के हवाले से मैंने कल रिपोर्ट पढ़ी कि सर अगर वो ऑन द सरफेस आके करता है तो उसके बियॉन्ड ईरान जाएंगे और वो कोई भी आपको अलाउ नहीं करेगा इस तरह करने के लिए। मेरा ख्याल है What are the इस choices left for वक्त President सबसे Trump? ज़्यादा रिएक्शन डिलेमा इस वक्त प्रेसिडेंट ट्रम्प का ही है। जैसे मैंने कहा कि वो क्या करें, स्टक बिटवीन। आपने अभी खुद ही कहा है इलेक्शन आने वाला है, उसके लिए प्रेसिडेंट ट्रम्प को इलेक्शन से पहले कुछ ना कुछ आउटकम देना होगा, अदरवाइज उनके लिए बड़ी 70% वहाँ का अभी रिसेंटली वो जो पोल आया है तो वो कहते हैं कि जी हम वुड नॉट वांट मोर वॉर। मेरा ख्याल है सबसे सस्ता तो टीवी पे आए और कहीं मैं जीत गया हूँ। ये वो कर चुके हैं क्योंकि नहीं, जिस तरह उन्होंने रजीम चेंज की थी, एक खमैनी से दूसरा खमैनी बदल दिया, तो सॉफ्ट से लीथल की तरफ रजीम ले दिस इज जस्ट ऑन द लाइटर नोट। मेरा ख्याल है उनके पास ऑप्शन बची कोई नहीं है। न्यूक्लियर वाली मैं नहीं अभी फोर्स ही करता। वो कोई फेस सेविंग चाहेंगे कि कोई मुल्क उनको दे दे, कोई पॉलिटिकल लीडर दे दे, कोई चाइना। इवन अमेरिका हिमसेल्फ कैन नॉट अफोर्ड दिस। जी, एक बहुत बड़ा इमेज डेफिसिट हो जाएगा अमेरिका का कि न्यूक्लियर यूज़ दूसरी दफ़ा। देखें ना, एक दफ़ा जापान पे किया, आपने वॉक इन करवा लिया अपने जनरल को और जाके उसने जापानियों को डिफीट कर रहे, कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया। उसी तरह की विक्ट्री अमेरिका आप देख रहा था। मेरा नहीं ख्याल कि न्यूक्लियर ऑप्शन इतनी जल्दी करे। ठीक है, आप फेस सेविंग चाह रहे हैं, आप कोई उनको दे दे, चाहे कोई मुल्क दे दे, चाहे वो कोई लीडर दे दे, जैसे मैंने कहा पॉसिबली इन बिटवीन ही अब करना पड़ेगा। क्लियर कट विक्ट्री, टेक होम ट्रॉफी जिसको मैं कहता होता हूँ, वो तो उनको नहीं मिल रही, और ख़ास तौर पर जब तक स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ ईरान के कंट्रोल में है। देखिए, मैं अक्सर एक डाटा से एक लिंक करके गुजारिश करता हूँ। देखिए, ईरान को कभी भी आप प्रेशराइज करके नहीं करवा सके। रिजिलियंट बहुत कौम है, नेशनलिज्म बहुत ज़्यादा है, सिविलाइजेशन बहुत पुरानी है। हिस्टोरिकली मैं रिफ़्रेश कर देता हूँ लोगों को, जब प्रेसिडेंट रोनाल्ड रेगन ने प्रेशर डाला था, इन्होंने हिजबुल्ला कायम की, और हिजबुल्ला कायम इसलिए की थी कि इनको लगता था कि जो 8 साल हमने ईरान इराक जंग लड़ी है, तो हमने जब भी रेजिस्टेंस करनी है, हम जोग्राफियाई तौर पर इजराइल का, अमेरिका का दिफा नहीं उसके खिलाफ कर सकते। सही है। उन्होंने कहा वॉर बियॉन्ड बॉर्डर्स ले जाओ। बियॉन्ड बॉर्डर हिजबुल्ला, हमास, ह्यूथीज, तो 3H एंड मलेशियाज। तो बियॉन्ड बॉर्डर्स का मतलब ये है कि अगर मुझे कोई यहाँ पेन कॉज करे तो मैं वहाँ कॉज करूँ। चले मैं एक मिसाल से वाज़ेह करने की कोशिश करता हूँ। जनरल सुलेमानी जो इनके कमांडर थे ईरानी, कासिम सुलेमानी, उनको जब शहीद किया गया था, जी, तो उस वक्त ये अब आ गया है, पब्लिक में हो गया है कि उस वक्त नेतन्याहू ने और इजरायली हुकूमत ने अमेरिकन प्रेसिडेंट को पूरा सपोर्ट किया था कि सुलेमानी को न्यूट्रलाइज कर दे। लेकिन लास्ट मिनट इजराइल बैक ऑफ कर गया था कि वो शामिल नहीं हुआ था उस स्ट्राइक में, और इस वजह से नहीं शामिल हुआ था, उसको पता था कि हिजबुल्ला रिटेलिएट करेगी। तो पहला जो है, मैं जो अर्ज़ कर रहा हूँ कि वो पहला ये है बुनियादी तौर पर कि रोनाल्ड रेगन ने जब किया तो हिजबुल्ला बनी, बिल क्लिंटन ने किया तो ईरान ने अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम शुरू कर दिया। जब जॉर्ज बुश ने, जिसने कहा था ईरान इज एन एक्सेस ऑफ ईवल, बुश ने किया तो इन्होंने अपना मिसाइल प्रोग्राम शुरू कर दिया था। अब ट्रंप ने किया है तो स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ सामने आ गया। एक सदर है जिसने रिलेटिवली, और जंगें तो लड़ाई, मैं उसको अप्रिशिएट नहीं कर रहा, लेकिन उसने ईरान को इंगेज करके मुआहदा कर लिया था, वो है ओबामा, 2015 में दिसंबर में। लेकिन फिर ट्रस्ट डेफिसिट है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ कि ट्रंप का ये ट्रस्ट डेफिसिट, वो मुआहदा जो नवंबर 2013 में इंटरिम एग्रीमेंट साइन हो गया, 25 महीने बाद दिसंबर 2015 में फाइनल एग्रीमेंट हो गया। जिस मुआहदे को 5-6 साल पहले लगे, 25 महीने लगे फ्रॉम इंटरिम टू फाइनल, और सिर्फ 36 महीने बाद ट्रंप आए और उन्होंने आके फेंक दिया। उन्होंने कहा दिस इज द वर्स्ट एग्रीमेंट अमेरिका हैज एवर डन। तो ये अब ज़हन में रखिए ट्रंप फैक्टर।
تو ایک اوباما تھا جس نے ایران سے 8 ٹن نیوکلیر انریچمنٹ والنٹیریلی ٹرانسفر کیا تھا تھرو کیسپین سی ٹو رشیا. جی والنٹیریلی 8 ٹن. آج کل کتنی ڈسپیوٹ ہو رہی ہے؟ 400 کلو گرام. 17 گنا کم ہے آج کا. تو اب ایران کو پتا ہے کہ یہ لاسٹ اس کے پاس ایک سیلف ڈیفenس میں بارگیننگ لیوریج ہے. اگر میں نے یہ نہ کیا تو آنے والا. تو میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ ٹریڈیشنلی جب بھی آپ نے ایران کو پریشرائز کیا ہے, ایران کو ایک نیو فاؤنڈ لیوریج مل گیا ہے یا اس نے کریٹ کر لیا. اور ابھی پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کے پاس آپشن بڑی لمیٹڈ ہے. میرا خیال ہے انگیجمنٹ کر کے ایک ایسا معاہدہ کر لیں جس کو وہ اپنی وکٹری کہہ لیں, یہ اپنی وکٹری کہہ لیں. مجھے لگتا ہے اس کے علاوہ آپشن کوئی نہیں ہے. سر ابھی آپ نے اسرائیل کی بات کی کہ قاسم سلیمانی کی جب اس کو پر اسٹرائک کی گئی تو اس ٹائم اسرائیل نے بیک آف کر لیا تھا. ابھی ریسنٹلی یہ نیتن یاہو گئے امریکہ پریزیڈنٹ ٹرمپ سے ملے اور وہاں پر ایک جملہ بڑا کوٹ کیا جا رہا ہے. تمام میڈیا کی انٹرنیشنل آؤٹ لیٹس یہ کہہ رہی ہیں فنش دا جاب, اور یہ اسرائیل کے پرائم منسٹر پریزیڈنٹ ٹرمپ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ فنش دا جاب. لیکن اس سارے سینیریو میں کاؤنسلنگ اور غلط انفارمیشن فیڈ کرنے کے علاوہ اسرائیل اس رول سے تھوڑا اسٹیپ بیک ہوتا نظر آ رہا ہے. یہ کیا وجہ ہے؟ حالانکہ اس کے تو سارے انٹرسٹ ہے, اسی کی وجہ سے تو یہ امریکہ وار لڑ رہا ہے. اسرائیل کے فائنانس منسٹر نے ایک انٹرویو دیا ہے آرمی ریڈیو کو وہاں پہ. اچھا. اس انٹرویو میں اس نے یہ کہا ہے کہ اسرائیل از ہیپی ود کنفائنڈ کیمپین. اچھا. ذرا زور ہے, کنفائنڈ کیمپین جو اس وقت امریکہ اور ایران کے درمیان چل رہی ہے. دیٹ مینس ہم, اور وہ فائنانس منسٹر ہے, فنڈنگ کے پوائنٹ ذہن میں رکھے کہ ہم خوش ہیں کہ وہ آپس میں رہے. پھر ان کے اسپورٹس اور کلچر منسٹر نے غازہ میں ایک کانفرنس کے دوران کہا ہے کہ وی ہیو ٹولڈ اے ریڈ لائن ٹو امیریکنس. اس ساروں سے لنک کرے نا, پھر میں نیتن یاہو کی طرف آتا ہوں کہ ہم نے اپنی ریڈ لائن بتا دیا. اب اسرائیل جیسا ملک امیجن کرے ریڈ لائن بتا رہا ہے امریکہ کو, اور کیا مجبوریاں ہوں گی امریکہ کی کہ اتنا چھوٹا سا ملک جو کوئی میچ ہی نہیں ہے سپر پاور سے, سپر پاور بینگ ڈکٹیٹڈ بائی اے اسپورٹس اینڈ کلچر منسٹر آف اسرائیل. اب آتے ہیں نیتن یاہو پہ. اسکائی نیوز کو انٹرویو دیتے ہوئے وہاں پہ, چینل شاید میں غلط کہہ رہا ہوں, لیکن ایک ٹی وی انٹرویو میں نیتن یاہو نے کہا ہے کہ وی ہیو اسپیسیفکلی ٹولڈ پریزیڈنٹ ٹرمپ کہ ہم کیا چاہتے ہیں. چاہتے وہ یہی ہیں کہ جناب اب آپ لڑیں. ہمارا یہ میں اپنا تجزیہ پیش کرتا ہوں یہاں پہ. میری نظر میں اسرائیل یہ چاہتا ہے کہ امریکہ جس طرح کی پروٹیکشن مڈل ایسٹ کو دے پایا ہے, ظاہر ہے وہ بہت کوشچن کھڑے ہو گئے انسیکیورٹی کے, کیپیبلٹی کے. اب امریکہ اسلحہ ڈپلیٹ کروا رہا ہے اپنا. اسرائیل چاہتا ہے کہ اپنے انٹرسیپٹرز بھی, بامز بھی, جہاز بھی یہ خود ضائع کرائے, خود نقصان اٹھائے, ہم بیہائنڈ سین رہے. اچھا وہ کیوں چاہتا ہے؟ وہ چاہتا ہے اس لیے ہے کہ یہ مڈل ایسٹ اور زیادہ ایکسپوز ہو. جب امریکہ کے ویپن ختم ہوں گے انٹرسیپٹرز, تو اس نے کوریا سے بھی لے لیے ہیں, یوکرین سے بھی منگا لیے ہیں, باقی ملکوں کے آرڈر کینسل کر دیے ہیں کہ نہیں دیں گے, ہمیں چاہیے خود. اسرائیل چاہتا ہے کہ میں اکیلا رہ جاؤں جس کے پاس یہ پیٹریاٹ اور یہ میزائل بچیں. پھر ایک ویکیوم کریٹ ہوگا اور انسیکیورٹی کریٹ ہوگی عرب ملکوں کی, کیونکہ امریکہ محافظ بن کے نہیں آئے گا تو وہ ویکیوم ایران تو نہیں کور کرے گا, وہ پھر اسرائیل کہے گا کہ ہم حاضر ہیں ایٹ اے بیٹر پیکج ان فیور آف اسرائیل.